वजीर भी बन गए, वजीर आजम भी बन गए, और आप बात करते हैं इमरान खान से मुकाबला करने की। का जलसा, ना उम्मीदवार का जलसा, ना कोई कैंपेन, ना कोई फोटो, ना कोई बैनर, ना कोई पोस्टर। मैं देखना चाहता हूं किसी का मुंह, किसी लीडर का यहां पे बैठे हुए कि ऐसी पार्टी, ऐसा लीडर जिसकी तस्वीर के ऊपर बगैर उम्मीदवार देखे लोगों ने लाखों वोट दे दिए हैं। और आप बात करते हैं इमरान खान से मुकाबला करने की, किसी का मुंह नहीं है उससे मुकाबला करने की। एक इमरान खान बैठा जेल में है, सारी हुकूमत ने उंगली ते नचाया जी। वजीर भी बन गए, वजीर आजम भी बन गए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, शेख वकास ने बिलावल भुट्टो, शहबाज शरीफ और इस हुकूमत को असेंबली के फ्लोर पर धो के रख दिया। आप ये वीडियो देखिए, फिर इस पर डिटेल में बात करते हैं। इनकी इत्तेहादी पार्टी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दोस्तों ने जो गुफ्तगू की है बजट के हवाले से, जिस तरह अवामी उमंगों की तर्जुमानी की है, जिस तरह इनकी क़यादत में से तकरीरें हुई हैं, वाज़े तौर पे पीपल्स पार्टी के मेजॉरिटी दोस्तों ने कहा कि ये जो बजट है ये अवामी उमंगों का तर्जुमान नहीं है। खुदा करे, मैं ये दुआ करता हूं कि अल्लाह ताला इन्हें ये हिम्मत दे कि ये जो बात है कि ये बजट अवामी उमंगों का तर्जुमान नहीं है, इस पे खड़े रहें और कहीं ऐसा ना हो कि जमहूरियत के मफाद में, जैसे अभी यहां कहा गया कि हमने पहले चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के लिए सपोर्ट किया था, अब चार्टर ऑफ इकोनॉमी के लिए सपोर्ट करेंगे। भाई आप क्लेम करते रहे हैं कि आप मजदूरों की पार्टी हैं, क्या इकोनॉमिक सर्वे में लिखा हुआ है मजदूरों के हवाले से? आप गरीब की बात करते रहे हैं, गरीब के साथ क्या किया है? एजुकेशन की बात करते रहे हैं, एजुकेशन के साथ क्या किया? मैं सिर्फ दूसरी बात करना चाहता हूं, हमारे लीडर के ऊपर दोस्तों ने बात की है, लंबी चौड़ी बात नहीं करता, मुझे सिर्फ ये बताएं, कोई एक पार्टी इस ऐवान में मौजूद है, किसी एक पार्टी का ऐसा लीडर है जो खुद जेल में हो, उसके उम्मीदवार रूपोश हो या इश्तिहारी हो? अभी हमारे बिलाल एजाज के ऊपर उसने कहा 48 पर्चे हैं, हल्कों में ना जा सके, सिर्फ लीडर की तकरीर पे, ना लीडर का जलसा, ना उम्मीदवार का जलसा, ना कोई कैंपेन, ना कोई फोटो, ना कोई बैनर, ना कोई पोस्टर। मैं देखना चाहता हूं किसी का मुंह, किसी लीडर का यहां पे बैठे हुए कि ऐसी पार्टी, ऐसा लीडर जिसकी तस्वीर के ऊपर बगैर उम्मीदवार देखे लोगों ने लाखों वोट दे दिए हैं। और आप बात करते हैं इमरान खान से मुकाबला करने की, किसी का मुंह नहीं है उससे मुकाबला करने की। एक इमरान खान बैठा जेल में है, सारी हुकूमत ने उंगली ते नचाया जी, दिन रात, चाहे उधर बैठे हैं चाहे इधर बैठे हैं। इमरान खान के साथ मैं अगले दिन, अगर मुझे मौका दें सर, हुकूमत के चंद दोस्तों के साथ बैठे थे यहीं आपके दफ्तर में, एक बड़े सीनियर और संजीदा आदमी जो हुकूमत के हैं, उन्होंने कहा सिस्टम रैप अप होना जी है, सिस्टम रैप अप होना क्यों होना जी, बस ये मस्ती ने जो किया है ना, ये सिस्टम रैप अप हो जाएगा। मैं कहा जो मस्ती ने किया है मेरी गारंटी ले लो, सिस्टम में दी तू रैप अप को नहीं होना, मैं लिख के दे देना जो तुसी नहीं कर रहे ना, ये सिस्टम होती वजह तू रैप अप। देखिए हमें तो खुडे लाइन लगाया हुआ है, जेलों में रूपोश, पर्चे, थाने, पुलिस। अभी परसों हमने एहतजाज किया तो उसमें मैं खुद एफआईआर अपने पे करवा के आया, ठीक हो गया सर। तो अगर ये रैप अप होना है तो जेडे कम वास्ते तुहानू लियांदा सी, तुसी नलायकी तुहाडी पे तुसी वो कर नहीं सके, इस वास्ते रैप अप होना जी। वजीर भी बन गए, वजीर आजम भी बन गए, डिलीवर हो कुछ नहीं सकिया। साडी वजह तो रैप अप नहीं होने लगा, साडी वजह तो होंदा ते फिर तो पहले ही हो गया होंदा, तुसी बैठे ही ना होते थे। ये तो रैप अप होना बिकॉज यू फेल्ड टू डिलीवर, यू कुड नॉट डिलीवर। इवन जो आपके आका आपको लेकर तुसी उन्होंने भी राजी नहीं कर सके, तुहानू कहंदे भाई छुट्टी करा, दूसरे को मौका दो, दूसरे भी खुश ने। देखो तकरीरें कैसी हो, आप देखें हमारे भाइयों ने कैसी तकरीरें की, और वो इसीलिए की कि देखें ना उम्मीद नजर आती है। जब अपने इधर कमरों में बैठ के ऐसे ना उम्मीद हो जाएं अपनी नालायकी की वजह से, अपनी नॉन परफॉर्मेंस की वजह से, तो मैं ये समझता हूं कि मेरे ख्याल में साईं खुश नहीं होए। हिम्मत थोड़ी मारो और जरा चुप के रखो ताकि थोड़ा मामला ठीक हो जाए। सर ये तो मैं खान साहब के हवाले से बात कर रहा था, स्वाद के ऊपर मैं एक बात करना चाहता हूं। जो वाकया वहां पे हुआ, हजरत अबू हुरैरा से रिवायत है, नबी पाक ने फरमाया, मफहूम है कमी बेशी अल्लाह माफ करे, कि नबी पाक ने एक दफा सहाबा को कहा कि फला आदमी को आग लगा दो किसी सजा पे, फतह खैबर के मौके पे, और फिर फौरी कहा, हजरत अबू हुरैरा से रिवायत है कि नहीं वापस, क्योंकि रब का हुक्म है कि ये सजा आग देने वाली, जलाने वाली, ये रब के अलावा कोई नहीं दे सकता। तो कोई इंसान खड़ा होके खुद ही जज बन जाए, खुद ही जूरी बन जाए और ये कर दे, चाहे वो किसी सूबे के किसी जिले में ये वाकया हुआ है, इस पे हम सबको इकट्ठे होना चाहिए। हाली कंडेमेबल है ये, आप इसको छोड़े, हमारा इमेज क्या, इमेज तो छोड़ो, इमेज पल्ले ही कुछ नहीं है, बार इमेज की कहानियां सी सुनाने एक दो रुपए के। बात सिर्फ ये है कि एज अ मुसलमान, एज अ पाकिस्तानी हमारे पल्ले क्या रह जाता है सर, हमें इसके ऊपर सोचना पड़ेगा। और संजीदगी से नंबर बनाने के लिए नहीं किसी ने रेजोल्यूशन पास की, किसी ने ना, हमें इसके लिए, एक पहली दफा नहीं हुआ सर, दर्जनों बंदे इस नफरत, इस जाहलियत, इस बेहूदगी का जो वो बन चुके हैं कि कोई फैसला ही नहीं है, कोई तहकीक ही नहीं है, कोई तफ्तीश ही नहीं है। और आखिरी बात सर मैं आपसे करता चलूं, और वो बड़ी जरूरी है, और वो यही है सर कि एक टर्म है इल्यूजन ऑफ कंट्रोल। मैं इसके ऊपर बात को खत्म करूंगा सर। इल्यूजन ऑफ कंट्रोल मतलब व्हेन पीपल स्टार्ट्स ओवर एस्टिमेटिंग देयर एबिलिटी टू कंट्रोल इवेंट्स। उसमें इदारे, उसमें हुक्मरान, उसमें वजीर, बड़े चौधरी जी, मैं अब जब समझते हैं कि मैं हर चीज को कंट्रोल कर लूंगा,
سر اسٹیٹ جو ہے نا, جو پورا ایک جو اسٹیٹ کا جو وہ اس میں آرگنز ہیں, وائٹل آرگنز ہیں, ہر آرگن کا اپنا اپنا کام ہے سر, اور سب نے مل کے چلنا ہے. اگر دل ہے یہ وائٹل آرگن ہے, اگر یہ بڑا ہو جاتا ہے نا سر تو پھر 100 بیماریاں ہو جاتی ہیں, پھر ڈاکٹر کے پاس جانا پڑتا ہے. ہمارے یہاں لوگ خوش ہوتے ہیں دل بڑا ہو گیا, نہ باڈی میں دل کا جو سائز رب نے آپ کو دیا ہے اگر وہ بڑا ہوگا تو مصیبت بن جائے گی. جگر خراب ہوگا تو آپ کی آنکھیں, آپ کی اسکن اور آپ کے ناخن, آپ کے ٹیشوز آپ کو بتائیں گے. سو کہنے کا یہ مقصد ہے کہ جس وقت ادارے یا وہ وزیر اعظم جن کو بٹھایا جاتا ہے وہ اپنے آپ کو اوور ایسٹیمیٹ کرنے لگ جاتے ہیں اور پھر 6 مہینے پتہ لگتا ہے کہ ہم سے چیزیں کنٹرول نہیں ہو رہی ہیں, تو اس کے بعد دیکھیں جب ہائپر ایکٹیویٹی ہوتی ہے نا سر باڈی کے اندر. شکریہ, وائنڈ اپ کریں. میں سر مکارر بریک بھی لینا ہے, ہمارے آنریبل ممبر نے لاہور جانا ہے تو 2 منٹ ان کو دینے ہیں. سر بالکل ختم سر, بالکل وائنڈ اپ کریں پلیز. آپ میں نیاز مند بھی ہوں, آپ کا عقیدت مند بھی ہوں, آپ سے دوستی کا میں 1-2 منٹ تو مانگ ہی سکتا ہوں. وائنڈ اپ کریں پلیز. بڑی مہربانی آپ کی سر. سر گفتگو صرف میں یہ کہہ رہا تھا کہ اگر کوئی ادارہ اپنے اصل سائز سے بڑھ کے کام کرنے کی کوشش کرتا ہے تو وہ تو یہ سمجھتا ہے کہ میں شاید زیادہ تیز چل رہا ہوں یا میرا سائز بڑا ہو گیا ہے تو میں سب کو کنٹرول کر لوں گا. نہیں, وہ سارے جسم کا سر لے جاتا ہے. تو اسٹیٹ میں بھی اگر ہر آرگن اپنا کام کرے گا تو چلے گی. اور دوسری بات یہ ہے کہ جب ایک آرگن خراب ہو جائے گا تو پورے جسم اور پوری اسٹیٹ کا سر لے گا. علاج ہونا چاہیے. ہم علاج کیے بغیر نئی حکومت انسٹال کروا لیتے ہیں اور اس کے بعد یہی ہوتا ہے بھائی یہ سسٹم وائنڈ اپ ہونا ہے. سسٹم وائنڈ اپ ہوگا تو کیوں ہمارے لیے نہیں ہوگا. سارے گھر جاؤ گے, تھلے پہن گے تو سانو تو پہ ہی رہنے, تسی بھی لائنیں لگ جاؤ گے. یہاں پہ ہمارے ایک بھائی نے کہا کوئی بچوں کا رونا رو رہا ہے, کوئی اس کا رونا. مجھے افسوس ہے, میں نے اسی ہال میں سن 2002 سے انہی کی پارٹی کے لوگوں کو, بچوں کا, عورتوں کا, وہ پیپلز پارٹی والے نے سب کو چھڑیا, نون لیگ والا, بس شیخ صاحب کا مائک. یہ سارے رونے دھونے میں نے سنے. ایز اے کولیگ میرے خیال میں اگر کوئی کولیگ اپنی ایشو یا کوئی ایسا ڈسکس کرتا ہے یہاں پہ تو کوئی کٹسی ہونی چاہیے. یہ اتنی خوشامد میں بندہ اتنا آگے نہ چلا جائے کہ بندہ کہے اگر وہ مجبور ہو گیا ہے میں نے یہاں پہ ایک بات بتانے پہ تو وی شوڈ آل سپورٹ ایچ ادر آن دس ایشو رادر دین کہ ہم مذاق بنا لیں. 1-2 دن کی خوشامد ہے اپنے کسی لیڈر پہ کر لیں گے, بعد جیسے تو کھلے پہن کے پھر اسی کی کریں. آخری جملہ کہتا ہوں سر, ہر کوئی کہتا ہے, اور یہاں ابھی ایک اور ممبر نے کہا کہ کون لے کے آیا طالبان کو. میں نے نہیں پتا, تسی حکومت تو تسی دس چھڈو کون لے کے آیا. شکریہ. اعتراض نہیں ہے, ہمیں بڑی تکلیف ہے. ناظرین کرام, آپ نے ویڈیو دیکھی. شیخ وقاص نے اسمبلی کے فلور پر شہباز شریف اور بلاول بھٹو کو نانی یاد کرا کے رکھ دی, اور جو کچھ ان کے ساتھ ہو رہے, جو کچھ تحریک انصاف کے ساتھ ہو رہے, اور خاص طور پر آج کے دن جو تحریک انصاف کے ساتھ اس حکومت نے اس خوف سے کیا کہ عوام کا سمندر اسلام آباد میں امڑ آئے گا اور تحریک انصاف کو جلسے کی اجازت دے کر ان کا نوٹیفیکیشن معطل کر دیا, صرف اس ڈر سے کہ تحریک انصاف کی عوام مانسیرا کا جس طرح جلسہ کامیاب بنایا, اس عوام کے ایک سمندر امڑ آئے. اتنی سخت بارش کے باوجود اگر اسلام آباد میں ان کو اجازت مل گئی یہ تو ایک سونامی لے آئیں گے. اس ڈر سے اس حکومت نے پاکستان تحریک انصاف کا جلسہ منسوخ کر دیا. ناظرین اکرام, شیخ وقاص کا کہنا تھا کہ ماضی کے اندر میرے ہر کارکن پر, تمام تحریک انصاف کے ورکروں پر, کارکنوں پر ایک نہیں بلکہ 50 اور 100 FIRs کی گئی. بانی چیئرمین عمران خان پر تقریباً 200 سے زائد FIRs کی گئی, اور ان FIR میں حالانکہ ہے کچھ نہیں, کئی سارے مقدمات میں عمران خان کو ریلیف مل چکا ہے. اگر عمران خان پر کچھ ثابت نہ ہوا تو جو عمران خان کو غیر قانونی طور پر جیل میں بند کیا ہے اس کا حساب کون دے گا. ناظرین اکرام, یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو. چینل پر جو نئے چینل کو سبسکرائب کر لیں. اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ.